बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज़। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। आपको बताएं कि हुकूमत की जानिब से अशियाए खुरनोश की कीमतों में इजाफे से अवाम की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा हो गया है। इसी हवाले से मज़ीद आगाह कर रहे हैं अब्दुल कादिर अपनी इस रिपोर्ट में। मौजूद हूँ ठट्टा में। आज आपको हम बताएंगे महंगाई के हवाले से, महंगाई जो आसमान पे चढ़ के बात कर रही है। हमारे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, उनका क्या कहना है आइए आपको बताते हैं। भाई महंगाई इतनी है कि मैं आपको क्या बताऊं कि जो सैलाब ज़द्दा इलाका जो है ठट्टा ज़िला, उसके अंदर कोई पॉलिसी नहीं थी। उसके बावजूद जो है लोगों ने इधर उधर से उधार लेके ज़मीनें लगाई, ज़मीनों में जो है बड़े पैमाने पे टमाटर लगाए, क्योंकि टमाटर उस टाइम 250-300 रुपये किलो बिक रहा था। अब कोई जो है 5 रुपये किलो खरीदने के लिए तैयार नहीं है। मुस्लिम लीग काफ के साबिक मुशीर वज़ीर आला पंजाब चौधरी रिजवान रंधावा की बस स्टैंड जोराबाद आमद, म्यूनसिपल कमेटी पार्क का दौरा किया। म्यूनसिपल कमेटी पार्क की ताज़ीन व आराइश पर तामीरी काम का मुआयना किया। बेहतरीन ताज़ीन व आराइश पर मलिक उमर दराजोई की मेहनत को सराहा गया। साबिक मुशीर वज़ीर आला पंजाब चौधरी रिजवान रंधावा के MC पार्क जोराबाद पहुंचने पर न्यू इतार ट्रेवल्स के MD मलिक उमर दराजोया, प्रेस क्लब जोराबाद के सदर राना अकबर महमूद ने उनका पुरतबाक इस्तकबाल किया और उन्हें पार्क के बारे में मुकम्मल ब्रीफ किया। चौधरी रिजवान रंधावा का कहना था कि किसी भी शहर की खूबसूरती के लिए उसके पार्क का खूबसूरत होना लाजमी है। ये पार्क बनने से न सिर्फ शहरियों को बेहतरीन माहौल फराहम होगा बल्कि शहर की खूबसूरती में भी इजाफा होगा। मलिक उमर दराजोया की मेहनत और अंत तक कोशिश को खिराज तहसीन पेश किया। उन्होंने मजीद कहा है कि जिस तरह इस पार्क में काम जारी है, बहुत जल्द ये जिला खुशाब समेत दूसरे इजला से आने वाले लोग भी इस पार्क से लुत्फ अंदोज होंगे। आगे बढ़े आपको बताएं कि शेखोपुरा की पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग ने मुल्क भर में नई मेंबर साजी मुहिम का बाकायदा आगाज कर दिया। चौक यादगार में भी मेंबर साजी के हवाले से कैंप लगाया गया, जहां मरकज जनरल सेक्रेटरी चौधरी शहजाद अली विर्क ने शिरकत की और इंतजामात का जायजा लिया। मेंबर साजी कैंप में शहरियों की बड़ी तादाद मेंबरशिप फॉर्म हासिल करने के लिए पहुंची है। हाड़ी के ASI असलम जोया मुल्तान मैच ड्यूटी के दौरान हार्ट अटैक के बायस जान की बाजी हार गए। मरहूम की नमाज जनाजा पुलिस लाइन विहाड़ी में अदा कर दी गई। इस मौके पर पुलिस की जानिब से मरहूम को सलामी पेश की गई। मरहूम की तदफीन पुलिस एजाज के साथ उनके आबाई गांव में अदा कर दी गई। जनाजे में DPO विहाड़ी मोहम्मद ईसा खान समेत पुलिस अफसरान और सियासी और समाजी शख्सियात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। DPO ईसा खान का कहना था कि गम की इस घड़ी में हम आपके साथ हैं, किसी मौके पर भी आपको तनहा नहीं छोड़ेंगे। जोराबाद के थाना सिटी को अमन का गहवारा बनाकर दम लूंगा। थाना सिटी में तैनात होने वाले SHO मलिक एजाज अहमद ने कहा है कि मनशियात फरोशों और जुआ खेलने वाले अफराद को वार्निंग देता हूं कि अपना किबला दुरुस्त कर लें। नए तैनात होने वाले SHO मलिक एजाज अहमद ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि इलाके में जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखूंगा। हर साल के लिए मेरे दफ्तर के दरवाजे खुले हैं। मैं हर काम मेरिट पर करता हूँ, किसी सिफारिशी को तरजीह नहीं देता। जराइम पेशा अफराद या मेरा इलाका छोड़ दें या जराइम करना छोड़ दें। उनका मजीद कहना था कि पुलिस और साफ़ी बिरादरी का आपस में चोली दामन का साथ है। मैं हर साफ़ी को हमेशा इज्जत की निगाह से देखता हूँ। अगर किसी साइल का थाने में काम नहीं हो रहा तो मुझसे डायरेक्ट रब्ता करें, इंशाल्लाह हर मुमकिन ताउन करूँगा। रावलपिंडी से आपको खबर दें, आपको बताएं कि रावलपिंडी के इलाके शाहपुर अडियाला रोड पर कब्जे की कोशिश करने पर 2 ग्रुपों में फायरिंग का तबादला हुआ। 4 अफराद शदीद जख्मी हो गए। फुटेज में देखा जा सकता है कि किस तरह मुसल्लह अफराद ने जमीन पर कब्जे करने के लिए अपने गिरोह के साथ हमला कर दिया। फायरिंग 10 मिनट तक जारी रही। जख्मी अफराद को फौरी तौर पर रेस्क्यू किया गया और पुलिस नफरी भी मौके पर पहुंच गए। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों की तरह रत्तो डेरों में भी महंगाई उरूज पर पहुंच गई। खाने पीने की अशिया बिलखसूस आटा, तेल और सब्जियों और तमाम आम अशिया की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफा हो गया। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों की तरह रत्तो डेरो शहर में भी अशियाए खुरनोश की कीमतें उरूज पर पहुंच गई हैं और खाने पीने की अशिया बिलखसूस आटा, मुर्गी कुकिंग ऑयल, गोश्त और दालों समेत सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं। तनख्वाहदार और गरीब मेहनतकश तबके की मुश्किलात में इजाफा हो गया है। इसके अलावा सब्जियों और दीगर अशियाए खुरनोश की कीमतों में इजाफा हो गया है, जबकि पेट्रोल की कीमत 275 रुपए फी लीटर हो गई है। आगे बढ़े आपको बताएं कि जिले इंतजामी की ज़ेर-ए-इत्माम गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज चिन्यूट में शजरकारी मुहिम 2023 का इफ्तिताह कर दिया गया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज अमजद नज़ीर, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद आसिफ रजा ने पौधे लगाकर मुहिम का बाकायदा इफ्तिताह किया। तमाम लाइन डिपार्टमेंट्स के अफसरान ने भी पौधे लगाए और मुहिम की कामयाबी और पाकिस्तान के लिए दुआ की। सेशन जज ने कहा है कि मुल्क पाकिस्तान की खुशहाली और इसे सरसब्ज बनाने के लिए पौधे लगाकर सबको इस मुहिम में हिस्सा
اثر ڈالنا چاہیے۔ چنیوٹ میں شجرکاری مہم کا آغاز ضلعی انتظامیہ کا احسن اقدام ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا ہے کہ اس مہم میں سرکاری سطح پر 1.5 لاکھ پودے لگائے جائیں گے۔ درخت کسی بھی ملک کا قابل قدر اور قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں۔ بلوچستان کے بارخان کے علاقے میں ایک خاندان کے 2 لڑکیوں سمیت 8 بندے باثر سردار عبدالرحمان کیتران کے قید خانے میں قید ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ مری برادری اور سول سوسائٹی کی جانب سے مکلی پر احتجاجی ریلی نکال کر بازیابی کے لیے مظاہرہ کیا گیا۔ رہنماؤں کا کہنا تھا کہ بلوچستان کے صوبائی وزیر باثر سردار عبدالرحمان نے اپنے پرانے گارڈ خان محمد مری کی بیوی، 2 بچیوں اور 5 بیٹوں کو کافی عرصے سے اپنی نجی جیل میں بند کر دیا ہے اور ان کو نقصان پہنچانے کی دھمکیاں بھی دے رہا ہے۔ معاملے کا نوٹس لے کر ان کو فوری آزاد کیا جائے۔ ان کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا جا رہا ہے، جس کی ویڈیو بھی وائرل ہو چکی ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور وفاقی حکومت سے اپیل ہے کہ واقعے کا نوٹس لے کر سردار عبدالرحمان کے نجی جیل سے خان محمد مری کی فیملی کو بازیاب کرایا جائے اور سردار کے خلاف کارروائی کی جائے۔ دادو کی کرمنل ٹرائل کورٹ میں ام رباب چانڈیو کے والد مختار چانڈیو، دادا کرم اللہ چانڈیو اور چاچا قابل چانڈیو کے قتل کے کیس میں SH کریم چانڈیو کی درخواست سے ضمانت پر آج سماعت ہوئی۔ عدالت کی طرف سے سماعت 21 فروری تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اس موقع پر ام رباب چانڈیو کا کیا کہنا تھا، بتا رہے ہیں اسی حوالے سے اصغر خان ملا۔ میں یہاں بھی موجود ہوں دادو کی عدالت میں۔ تو یہاں آج ام رباب چانڈیو کے والد، دادا اور چاچا کے قتل کی کیس کی سنوائی ہوئی تھی، تو یہاں موجود ہے ام رباب چانڈیو، تو پوچھتے ہیں ان سے تو مزید وہ کیا کہتی ہے۔ آج ہم اپیئر ہوئے تھے، 5 سال مکمل ہو گئے کیس کو، اور ظاہر اسی امید سے ہم عدالت میں آتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے گا، پر انصاف ہمیں نہیں ملا۔ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اگر آپ کے اپنے پیارے جاتے ہیں، ان کے ساتھ ایسے ظلم ہوتے ہیں، آپ کے اپنوں کے ساتھ جب ایسے ہوتا ہے، مرڈر ہوتے ہیں، تو ظاہر ہے آپ کے دل میں صرف ایک ہی سوال ہوتا ہے کہ مجھے انصاف کب ملے گا۔ تو میں بھی یہی سوال کرتی ہوں اپنے اس ملک کے نظام سے، عدالت کے نظام سے، کہ مجھے انصاف کب ملے گا۔ تحصیل کہوٹہ کی یونین کونسل پنجاب میں ضمنی الیکشن کے حوالے سے پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی سابق MNA صداقت علی عباسی تھے، جبکہ دیگر مہمانوں میں چیئرمین RDA طارق محمود مرتضیٰ، تحصیل صدر کہوٹہ راجہ وحید احمد خان تھے۔ اسی حوالے سے مزید رپورٹ کر رہے ہیں راجہ پرویز اقبال اپنی اس رپورٹ میں۔ تحصیل کہوٹہ کی یونین کونسل پنجاب میں آمد الیکشن مہم کے سلسلے میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی سابق MNA اور امیدوار برائے قومی اسمبلی حلقہ 57 صداقت علی عباسی تھے، جبکہ دیگر مہمانوں میں چیئرمین RDA طارق محمود مرتضیٰ، صدر PTI راجہ وحید احمد خان تھے۔ اس موقع پر PTI کارکنان کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ مقررین نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ امپورٹڈ حکومت نے عوام کا جینا دوبر کر دیا ہے، مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے۔ اس وقت عمران خان ہی وہ واحد کرن ہے جو ملک کو اس دلدل سے نکالنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ہم ووٹ کی طاقت سے عمران خان کو دوبارہ وزیر اعظم بنائیں گے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ عمران خان کی جیل بھرو تحریک میں ہم صف اول میں شامل ہوں گے، آنے والے ضمنی الیکشن میں صداقت علی عباسی کو ایک بار پھر کامیاب کریں گے۔ اس سے قبل مہمانوں کی آمد پر ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر موضع سوڑ کے نمبردار غلام مصطفیٰ نے نون لیگ چھوڑ کر PTI میں شمولیت اختیار کی۔ اہلیان علاقہ نے سوڑ چٹی پندی تا گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سوڑ کی روڈ کی تعمیر پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ کیمرامین افتخار احمد کے ساتھ راجہ پرویز اقبال، A1 TV کہوٹہ۔ میاں محمد شفیق نے پاکستان تحریک انصاف کے MPA روز زائد قیوم خان کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ روز زائد قیوم خان کا کہنا تھا کہ علاقے کی ترقی کے لیے کاموں کے جال بچھا دوں گا جو ہماری نسلوں کے مستقبل کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ ترقیاتی کاموں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ تحریک انصاف ہی واحد جماعت ہے جو ملک کو برانوں سے نکال کر بہتری کی طرف لے جا سکتی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم انجمن تاجران رانا محمد شفیق، میاں محمد عتیق الرحمان اور ان کی برادری کے مشکور ہیں جنہوں نے ہماری حمایت کا اعلان کیا۔ اس موقع پر سابقہ MPA روز شاہد قیوم خان سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات نے بھی شرکت کی ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ میر پر خاص کے علاقے عمرکوٹ میں ٹینکر کی ٹکر سے ٹریفک پولیس اہلکار سمیت 2 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمی افراد کو ہسپتال حیدرآباد ریفر کر دیا گیا۔ غریب آباد پولیس نے ٹینکر کے ڈرائیور کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ ٹریفک پولیس اہلکاروں اور ہیوی ٹرانسپورٹرز کے درمیان ایک سرد گرم جنگ چلتی رہتی ہے۔ ٹریفک پولیس والے انہیں روکنے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں، مگر ٹریفک پولیس اہلکاروں کو کبھی کامیابی مل جاتی ہے اور کبھی ڈرائیور ان پر گاڑی چڑھا دیتے ہیں۔ نیشنل پریس کلب حاصل پور باڈی 2023 تشکیل دے دی گئی ہے۔
इजलास की कार्रवाई चौधरी मुदस्सिर की जानिब से की गई। नेशनल प्रेस क्लब के बानी मुजाहिद खान, चेयरमैन सजाद अहमद गुल, सरप्रस्त आला मोहम्मद अकरम खिलजी, सरप्रस्त चौधरी मुदस्सिर और सदर डॉक्टर मंसूर अहमद खरल और जनरल सेक्रेटरी ताहिर महमूद मुंतखब हुए, जबकि बाकी ओहदेदारान से मुकम्मल बॉडी तश्कील हुई। नेशनल प्रेस क्लब के बानी मुजाहिद खान का कहना था कि नेशनल प्रेस क्लब के तमाम ओहदेदारान मिलजुल कर शहर के मसाइल उजागर करने में अपना अहम किरदार अदा करेंगे। सहाफ़ी मुआशरे की आंख और कान होते हैं और शहर में मुस्बत सहाफ़ती सहाफ़ियों की शान हुआ करती है। अकरम खिलजी का कहना था कि नेशनल प्रेस क्लब शहरियों को कवरेज देने में अपना अहम किरदार अदा करता रहेगा। नौ मुंतखब सदर डॉक्टर मंसूर खान का कहना था कि हमारा ग्रुप शहर की आवाज़ बनकर इक़्तिदार के आला ऐवानों तक पहुँचाएगा और शहर की तरक्की के लिए अहम किरदार अदा करेगा। कसूर के थाना ए डिवीजन के इलाके काली पुल से सीनियर सहाफ़ी अब्बास अली भट्टी की चोरी की गई गाड़ी बरामद कर ली गई। DSP मोहम्मद याकूब अवान की ज़ेरे निगरानी SHO इफ्तिखार मंजोया, सादिक भट्टी और मोहम्मद साजिद ने गाड़ी को 5 दिन के अंदर बरामद कर लिया। पुलिस की इस खसूसी काविश पर अवाम ने ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया है। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।